अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल खालिक के साथ अदबी डेरा पर खुश आमदीद। शहबाज सरकार का काम मुकम्मल हो चुका है और अब काम मुकम्मल होने के बाद जो सबसे बड़ी जिम्मेदारी थी शहबाज सरकार की कि मुल्क को मुआशी बहरान से निकालना, वो बहरान से अब तकरीबन मुल्क निकल चुका है। जो डिफ़ॉल्ट का ख़तरा था वो टल चुका है। अब डिफ़ॉल्ट के ख़तरे की जो है ख़त्म होने के बाद चूँकि असेंबली की आईनी तौर पर मुद्दत जो है वो पूरी होने जा रही है। अगस्त 2022 में ये मौजूदा हुकूमती सेटअप आईनी तौर पर अपनी मुद्दत मुकम्मल कर लेगा। अब आईनी मुद्दत मुकम्मल होने के बाद तमाम जो स्टेक होल्डर हैं, पाकिस्तान की तमाम बड़ी सियासी जमातें, वो इस बात पर मुत्तफ़िक हैं कि जनाब जब आईनी तौर पर पार्लियामेंट अपनी मुद्दत मुकम्मल कर ले तो फिर इसके बाद आइन के मुताबिक जो है पार्लियामेंट मौजूदा सेटअप को तहलील कर दिया जाए। इस तहलील पर जनाब सब मुतफिक हैं, लेकिन जो नेक्स्ट बात है कि इलेक्शन कब होंगे। अब आइन के मुताबिक तो भाई 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन होना ज़रूरी है। अगर पार्लियामेंट जो है वो या असेंबली जो तहलील की गई है वो किसी दबाव या किसी और मसाइल के तहत या किसी अपने ज़ाती अना की खातिर नहीं तहलील की गई तो 90 रोज़ के अंदर अंदर इलेक्शन होने चाहिए। लेकिन इस मामले पर जनाब अभी तक बहुत ज़्यादा सवालात उठ रहे हैं। कुछ ऐसा है कि अभी तक एक तो निगरान सेटअप के हवाले से मामला जो है वो बीच में लटका हुआ है। निगरान सेटअप के हवाले से हुकूमती अराकीन जो हैं, जो मौजूदा सेटअप है पीडीएम की जमातों का सेटअप, वो अब जानते हैं तहरीक इंसाफ की तो पोजीशन जो है वो उससे किसी ने क्या सलाह मशवरा करना है। लेकिन जो मौजूदा सेटअप है, मतलब इन्होंने ही आसिफ जरदारी साहब हैं, मौलाना फजल रहमान हैं, या जो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जिस जमात की क़यादत कर रहे हैं, नून लीग मियाँ नवाज शरीफ, इन्हीं लोगों ने मुतफ़िक़ा तौर पर फैसला करना है और इस फैसले में पीडीएम की जो इत्तेहादी जमातें वो उन्होंने बीच में बैठकर ये तय करना है कि निगरान सेटअप के लिए निगरान वज़ीर आज़म कौन होगा। लेकिन अभी तक इस मामले पर जो है वो इन लोगों के दरमियान कोई इत्तफ़ाक़ नहीं हो पाया है। अभी तक बहुत से नाम ज़ेर गौर हैं। आप यूँ कह लें कि बहुत से उम्मीदवार जो हैं वो वेटिंग लिस्ट में हैं, लेकिन अभी तक उनकी इंटरव्यूज़ भी बाकी हैं। लेकिन जो अहम बात है कि भाई चलो ठीक है, ये मामला तो सारे इसमें स्टेक होल्डर्स, एस्टेब्लिशमेंट, ये सारे लोग मामला जो है देख कर डील कर लेंगे, ये कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। निगरान वज़ीर आज़म जो भी लाया जाएगा उसमें जो है मुतफ़िक़ा तौर पर लाया जाएगा। कोई थोड़ा बहुत कहीं मसला होगा भी से तो उस मामले को हल कर लिया जाएगा। लेकिन जो सबसे बड़ी बात है वो जनाब ये है कि क्या जब असेंबली तहलील हो जाएगी तो तहलील होने के बाद अपनी मुद्दत मुकम्मल करने के बाद तहलील होने के बाद क्या इलेक्शन वक्त पर होने जा रहे हैं? नहीं भाई, ऐसा मौजूदा हालात में होता नज़र नहीं आ रहा। क्योंकि जब शहबाज शरीफ साहब ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की वो आईएमएफ की खुशखबरी के हवाले से, तो उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब उन्होंने जवाब दिया कि ये काम जनाब इलेक्शन कमीशन का है कि उन्होंने इलेक्शन कराना है। अब नई जो तरमीम है, नया कानून पास हुआ है, उसके मुताबिक तो ये काम बिल्कुल इलेक्शन कमीशन का है। पहले जनाब जो इलेक्शन की डेट थी वो सदर पाकिस्तान अनाउंस करते थे, लेकिन अब जनाब इलेक्शन की डेट और जो भी रद्द-ओ-बदल है वो इलेक्शन कमीशन ने करना है। लेकिन जो सबसे बड़ी बात थी कि माजी करीब में तहरीक इंसाफ ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबलियाँ तहलील की, उसके बाद हुकूमत पर दबाव डाला जाता रहा, अदालत की तरफ से भी दबाव डाला जाता रहा कि भाई वक्त पर इलेक्शन हो 90 रोज़ की। इस पर बहुत से जो है ना इलेक्शन कमीशन ने अपनी मजबूरियाँ ज़ाहिर की, हुकूमत ने जो है मजबूरियाँ ज़ाहिर की कि एक तो बजट नहीं है, दूसरा सिक्योरिटी के मामलात हैं। अब जनाब इलेक्शन कमीशन तो चूँकि आप जानते हैं कि उसने फिर भी इलेक्शन करवाना है, लेकिन जो मेन मसला है कि सिक्योरिटी अरेंजमेंट। अब जहाँ तक मुआशी मामला है, मुआशी मामला तो मौजूदा गवर्नमेंट हल करके देकर जा रही है।
جو $3 ارب کا معاہدہ ہوا ہے IMF کے ساتھ، یہ بیسیکلی پاکستان کو جو ہے مشکلات سے نکالنا کا ایک $3 ارب کی ویلیو تو جو ایک ریاست کے لیے کوئی اتنی بڑی اہمیت نہیں رکھتی، لیکن اس معاہدے کے ساتھ یہ ہے کہ پاکستان کا جو دنیا میں امیج ہے، جو ڈیفالٹ کی کہانیاں دہرائی جا رہی تھی، وہ تقریباً ختم ہو چکی ہیں۔ مطلب جو ہے الیکشن تو کے لیے جو فنڈ درکار ہیں وہ تو مل رہا ہے۔ اب معاملہ آتا ہے بھائی سیکیورٹی کا، تو سیکیورٹی جو ہے وہ سیکیورٹی اداروں نے فراہم کرنی ہے۔ اس حوالے سے بہت زیادہ جو ہے ابھی چہم گوئیاں ہو رہی ہیں، اور ہو سکتا ہے الیکشن لیٹ ہو جائے، لیکن الیکشن میں لیٹ ہونے سے پہلے چونکہ جو حالات ہیں، 9 مئی کو ہم دیکھ چکے ہیں کہ ملک میں کیا کچھ ہوا ہے۔ 9 مئی کو پاکستان کے اندر باقاعدہ ایک بغاوت کرنے کی کوشش کی گئی ہے، اور یہ بغاوت آپ جانتے ہیں بغاوت خانہ جنگی کو جنم دیتی ہے، تو جناب یہ خطرہ ابھی موجود ہے، اور جو لوگ اس معاملے میں یا اس 9 مئی کی کردار تھے وہ ابھی تک آزاد گھوم رہے ہیں۔ ان کا جو منصوبہ ساز ہے، چونکہ آپ ڈی جی صاحب کی پریس کانفرنس دیکھیں تو پریس کانفرنس سے یہی واضح ہو رہا ہے کہ اس میں سہولت کاروں کو تو سزا دے دی گئی ہے، لیکن وہ سہولت کار جو کہ اسٹیبلشمنٹ پاس بیٹھے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے اندر بیٹھے ہیں یا آرمی کے اندر بیٹھے ہیں، ان کو تو سزا دے دی گئی ہے، لیکن جو سویلین ہیں وہ معاملہ ابھی تک لٹکا ہوا ہے، ان کو ابھی تک سزا نہیں دی جا سکی ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں منصوبہ ساز، تو منصوبہ ساز بھی گرفتار نہیں ہوئے، تو جو سب سے بڑی رکاوٹ ہے موجودہ اسمبلی کی تحلیل میں یا پھر الیکشن میں، کہ جناب سب سے پہلے تو اسی سیٹ اپ کے ہوتے ہوئے جو ہے وہ 9 مئی کے تمام کرداروں کو آرمی ایکٹ کے تحت سزا، اور اس کے بعد سیکیورٹی معاملات، سیکیورٹی کلیئرنس، کہ بھائی اگر الیکشن ہوتے ہیں تو کوئی اس طرح کے خدشات یا اس طرح کی ماحول تو جنم نہیں لے سکتا جیسا کہ 9 مئی کو ہوا ہے، کیونکہ سیکیورٹی اداروں نے پہلے ہی جو ہے سوالات اٹھائے تھے اور ساتھ میں معذرت کی تھی کہ ملک میں جو انٹیلیجنس ایجنسیوں کی طرف سے رپورٹس آئی تھی ان میں یہی خدشہ ظاہر کیا گیا تھا کہ یہ وقت الیکشن کے لیے موزوں نہیں ہے، اور ان کی بات کسی حد تک درست بھی ثابت ہو رہی ہے، کیونکہ اگر الیکشن ہوتے پنجاب اور خیبر پختونخوا میں تو بھائی انہوں نے جیتنے کے لیے، تحریک انصاف کے جیتنے کے لیے کیا کچھ نہیں کرنا تھا۔ انہوں نے بھائی جو ہے جو لوگ دفاعی اداروں پر حملہ کر سکتے ہیں ان کے لیے جو پولنگ بوتھ ہیں ان پر اٹیک کر کے سارا کچھ اپنے قبضے میں لے لینا، اپنی سٹیمپ لگا لینا ان کے لیے کوئی مشکل نہیں تھا۔ تو اس لیے جو ہے یہ سارے معاملے جو ہے وہ کلیئر کرنا کہ ایسا کچھ نہ ہو، ایسا دوبارہ نہ ہو کہ ملک کے اندر الیکشن ہو رہے ہوں اور یہ لوگ جو ہے وہ الیکشن کا یا پولنگ بوتھ پر حملے کر کے وہ سارا کچھ اپنے قبضے میں لے لیں یا اس طرح کے حالات نہ ہوں۔ تو اس لیے جو مجھے نظر آ رہا ہے، ہو سکتا ہے میری رائے غلط بھی ہو، تو اس کے مطابق یہی ہے کہ آنے والے وقت میں یا مستقبل میں جو الیکشن ہے 2023 جو الیکشن کا سال ہے، لیکن 2023 میں الیکشن ہوتے نظر نہیں آ رہے، مے بی یہ الیکشن 2024 تک چلے جائیں، لیکن یہ میری رائے ہے، ہو سکتا ہے آپ اس سے اختلاف بھی رکھتے ہوں، اور اگر آپ اختلاف رکھتے ہیں تو اس سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی کافی، خدا حافظ۔